Keeping our day. الحمد لله المنعم المحسن الديان للفضل والجود والإحسان للكرم والمغفرة والامتنان والصلاة والسلام على سيد الأنبياء خير الأنام وعلى آله وأصحابه وأزواجه العظام وأتباعه وأحبابه ورفقائه البررة الكرام أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين وقال الله تبارك وتعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا یہ مقصد ہے کہ دنیا سے جہالت دور ہو جائے کلام اللہ سے مومن کا دل پر نور ہو جائے یا الہی جب تک میرے جسم میں جائے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے یہ سبحان اللہ نہیں آمین کا مقام ہے میں رہوں یا نہ رہوں پر دل کی ہے یہ دعا دین احمد اور عزت قرآن رہے الہی ہم نے پھر وہ صدیق سا ایمان پیدا کر عمر فاروق سا کوئی جری انسان پیدا کر لگے تحریک کٹ جائے تمہیں عثمان پیدا کر علی المرتضی شیر خدا کی آن پیدا کر واجب الاحترام علماء کرام سیالکوٹ کے اہل توحید بھائیوں میری مسلم ماں بہنوں بیٹیوں ہم آج 16 اپریل 2018 کو آپ کی اس عظیم مسجد جو اپنی ایک عظیم تاریخ رکھتی ہے جامع مسجد ابراہیم پیر سیالکوٹی میں محلہ ہے اس میں ہم دعوت اہل حدیث کے عنوان سے آج جمع ہیں اللہ مجھے حق کہنے کی آپ کو حق سننے سمجھنے اور ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے مجھ سے ماہ قبل آپ نے اپنی مادری زبان میں گفتگو سنی آپ محظوظ بھی ہوئے
मादरी जुबान बड़ी आसानी से समझ आती है और जो गैर मादरी होती है वो आसानी से समझ नहीं आती जब तक कि आप उस पर तवज्जो नहीं करेंगे। मुझे इंतजामिया ने हुक्म किया है कि दावत अहले हदीस के साथ ये बताया जाए कि असल दीन क्या है, उस दीन की अहमियत क्या है, जरूरत क्या है, हैसियत क्या है, गोया हम मुसलमान क्यों हुए हैं। ये बहुत अहम बात है। अल्लाह ने हर इंसान को सुनने का, बोलने का, देखने का, समझने का एक मन का आकार दिया और ये अल्लाह का बहुत बड़ा हिस्सा। जरा सा दिमाग का कोई एक स्क्रू भी ढीला हो जाए पूरा मोहल्ला उसे पागल कर देता है। और आप समझदार हैं, अपनी औलाद को पहचानते हैं, मां और बेटी में फर्क करते हैं, बीवी को समझते हैं, अपने मोहल्ले और गली को जानते हैं। वरना बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो घर से निकलते हैं तो वापस उन्हें उनका अपना घर नहीं मिलता, इसलिए कि उन्हें याद कुछ नहीं रहता। बजाय ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन अगर आदमी इन पे गौर करे तो अल्लाह के बहुत बड़े एहसान इसके अंदर छुपे हुए। अल्लाह ने इंसान के दिल को एक दुकान की माने बनाया है। इंसान का जो दिल है वो एक दुकान है। हमारे ये जो दो होंठ है ये उस दुकान का शटर है और हमारी जो ये जुबान है ये इस दुकान का ताला है। जब तक ये ताला लगा रहता है किसी को पता नहीं कि दुकान में क्या है, किस चीज की दुकान। लेकिन जब ये ताला खुलता है तभी पता चलता है दुकान सोने की है या कोयले की है। जब भी बोले अच्छा बोल बोले। अल्लाह ने आपको दिल की नेमत से नवाजा है, 24 घंटे दिन रात बगैर रेस्ट की धड़कता है और इसी का नाम जिंदगी है। अल्लाह ने आपको ये जिंदगी अता की है तो आप उसका शुक्र अदा। और शुक्र ये नहीं है कि बस आपने रोटी खाई और आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी शुक्र का एक तरीका और जरिया है। लेकिन ये भी एक जरिया है लेकिन सिर्फ ये नहीं है कि आप रोटी खाएं और आपने कह दिया अल्हम्दुलिल्लाह बस अल्लाह का शुक्र अदा। रोटी भी एक नेमत है लेकिन बहुत सारी नेमतें हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम पर बतौर एहसान के हैं और हम पर उन सब का शुक्र वाजिब। और वो शुक्र कब अदा होगा, कब बजा लाएंगे, जब हम अल्लाह के शुक्र गुजार बंदे बने। बंदा होना असल नेमत, बंदा नवाब तो बहुत सारे हैं, चौधरी बहुत सारे हैं, सेठ बहुत सारे हैं, लेकिन बंदा देखो इतना खूबसूरत नफ्स है अल्लाह के हबीब के नाम के साथ लगाया गया अब्दुहू व रसूलहू कि ये उनके बंदे भी हैं और उसके रसूल भी हैं। तो बंदा होना बहुत बड़ा शर्त और यही इस्लाम आपसे तकाजा करता है। अब वो दीन क्या है जिसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इतनी शदोमत से कहा कि इस इस्लाम और इस दीन से हटकर कोई शख्स कितना खूबसूरत दीन ले आएगा मैं उसे कबूल नहीं करूंगा।
فَالْوَيْلُ مَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. جو کوئی بھی اسلام سے ہٹ کر کوئی دوسرا دین لائے گا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, میں اسے ہرگز قبول نہیں کروں گا. اللہ کی جناب میں ہمارے نازل کردہ دین کے علاوہ کوئی دین رب العالمین کے ہاں قبول نہیں. اس دین کے تحت تم نمازیں پڑھ کے لاؤ, روزے رکھ کر لاؤ, حج کر کے لاؤ, زکاتیں دے کر لاؤ, کچھ بھی لے کر کے آؤ, اگر آمنا کے لائے ہوئے دین سے ہٹ کر ہے فرائیوں والا من, اللہ اسے ہرگز قبول نہیں کرے گا. اللہ نے ایک معیار بنایا, ایک پیمانہ بنایا, ایک کسوٹی بنائی. دنیا میں ہر اختلاف سے نمٹنے کے لیے رب العالمین نے کوئی نہ کوئی پیمانہ بنا دیا. ایک کپڑے والی دکان کے درمیان اور گاہک کے درمیان جھگڑا ہو گیا. گاہک کہتا ہے میں نے ایک سوٹ کے لیے میں نے اسے آرڈر دیا کہ 6 میٹر کپڑا کاٹ دیجئے, اس نے مجھے 6 میٹر کی بجائے 5 میٹر دیا. اب دکاندار کہتا ہے نہیں میں نے 6 میٹر دیا, وہ کہتا ہے نہیں تجھے 5 میٹر دیا. اب یہ لڑ رہے ہیں, کیا یہ سارا دن لڑتے رہیں گے یا اس کا کوئی حل ہے؟ کیا حل ہے؟ ایک گزری یا میٹر جو کپڑے والے کے پاس ہوتا ہے, اس کپڑے کو 6 مرتبہ اس کے برابر آنا چاہیے تو وہ 6 میٹر ہے. اگر وہ 6 مرتبہ برابر آ جاتا ہے, ساری مارکیٹ والے کہیں گے دکاندار سچا ہے, گاہک کھا کھا شرارت کر رہا ہے اور وہی خود بے ایمان. اور اگر کپڑا 5 مرتبہ اس کے برابر آتا ہے تو ساری مارکیٹ کہے گی یہ دکاندار نے بے ایمانی کی یا غلطی کی. دونوں میں سے ایک چیز ضرور ہے, 1 میٹر کم ہے, جھگڑا ختم ہو جائے گا, اس سے فیصلہ ہو جائے گا. اگر وہ کم ہے تو 1 میٹر اور دے گا, اس کو 6 میٹر پورا کر کے دے گا. مریض کہتا ہے مجھے بخار ہے, ڈاکٹر کہتا ہے تجھے بخار نہیں ہے, جھوٹ بولتا ہے. میں ادارے میں مدیر تھا, 16 سال مدیر رہا, بچے اکثر آتے دھوپ پہ بیٹھ جاتے اور دھوپ سے پھر جلدی جلدی میرے پاس آتے. مدیر صاحب دیکھو میں بہت تیز بخار ہے اور چھٹی چاہیے, اور میں ہاتھ لگاتا باقی تپ رہا ہوں, دھوپ سے آیا تو تپا ہوا ہی. پھر میں نے کیا, اس طرح تو روز بچے چھٹی لے کر چلے جاتے ہیں. میں نے وہ شیشے کا جسے آپ تھرمامیٹر کہتے ہیں وہ 10-15 روپے کا اس زمانے میں ملتا تھا, میں نے لے کے رکھ لیا. اب جو آئے میں زبان کے نیچے اس کے 2.5 منٹ رکھوں مجھے پتہ چل جائے تو جھوٹ بول رہا ہے. میں اسے مرغا بنا دوں, بولوں کہ اس وقت تک مرغا بنا رہے جب تک تیرا بخار نہ اٹھے. اب وہ 1-2 منٹ مرغا بنتا, مودی صاحب بخار بالکل اتر گیا. میں کہتا واپس کلاس میں چلا جاتا. اختلاف کو مٹانے کا ایک حل ہے. آپ کسی پرچون والے سے دال چاول لیتے ہیں, آپ اسے پوچھتے ہیں چینی چائے صاحب ہے, وہ کہتا جی 55 روپے کلو. آپ اسے 55 روپے تھماتے ہیں, کہتے ہیں 1 کلو چینی دیتے ہیں. جب وہ چینی دیتا تھیری کو دیکھتے کہتا ہے مجھے تو 3 پاؤ لگ رہے. کہتا ہے لگ کیا رہے, میں نے 1 کلو دیا ہے. وہ کہتا نہیں 3 پاؤ ہے. اس کا بھی کوئی حل ہے. کیا حل ہے؟ آپ ترازو میں ایک طرف 1 کلو کا باٹ رکھیں گے, دوسری طرف چینی رکھیں گے, اگر بیچ کا کانٹا برابر آتا ہے تو دکاندار سچا ہے, کہاں کی جھوٹا ہے. اور اگر باٹ کی طرف کانٹا جھک جاتا ہے اور چینی اٹھ جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گاہک سچ کہہ رہا ہے, دکاندار نے بے ایمانی کی. ہر چیز کے اختلاف کا اللہ نے ایک حل رکھا ہے. دین جیسی نعمت جس پر دوزخ اور جنت کا دار و مدار ہے,
इसके लिए अल्लाह ने कोई हल ही नहीं रखा। दुनिया लड़ती रहे, मरती रहे, एक दूसरे का सर फाड़ दे, एक दूसरे को काफिर कहें, मुशरिक कहें, बिदअती कहें, सब कुछ कहें और सारी जिंदगी यही होता रहे और इसका कोई हल ही ना हो, ऐसा है। अल्लाह ने इसका भी एक हल बताया, इसका हल बताया और वो एक कसौटी है, एक मेयार है, एक पैमाना है और वो पैमाना कौन है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बुखारी की रिवायत है, हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास सहाबा किराम के दो गिरोह आए और वो आपस में उलझ रहे हैं और उलझ इस बात पे रहे हैं कि एक गिरोह कहता है कि असर के बाद दो रकत नफिल नमाज पढ़नी चाहिए, असर की नमाज के बाद दो रकत नमाज पढ़नी चाहिए। दूसरा गिरोह कह रहा है कि असर की नमाज के बाद सूर्य छुपने तक कोई नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास पूछते हैं, जो कहता है पढ़नी चाहिए, कि तुम्हारे पास क्या दलील है? वो सहाबी थे ना, मुकल्लद नहीं थे, दलील पूछी जाती है कि तुम्हारे पास क्या दलील है। वो कहते हैं कि हमारे पास दलील ये है, हमने अपनी इन आंखों से देखा है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज के बाद दो रकअत नफिल नमाज पढ़ा करते थे, इन आंखों से देखा। दूसरे गिरोह से कहा कि तुम्हारे पास क्या दलील है कि तुम कहते हो नहीं पढ़नी चाहिए? वो कहते हैं, हमने अपने कानों से सुना है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि जब तक सूरज छुप ना जाए, गुरूब ना हो जाए, उस वक्त तक असर की नमाज के बाद कोई नमाज नहीं। अब दोनों के पास हदीस रसूल है, एक के पास कौले रसूल है, एक के पास फेरे रसूल है। एक जो कहता है हमारी आंखों ने देखा, एक जो कहता है हमारे कानों ने सुना, दोनों सहाबा के गिरोह। हजरत इब्ने अब्बास परेशान होते हैं, दोनों के पास हदीस है, फर्क यह है एक के पास कौली है, एक के पास फेली है, मैं इन दोनों के कैसे फैसला करूं, किसको तरजीह दूं और किसको तरजीह ना दूं। मशवरा यह हुआ कि अज़वाजे मुतहरात के पास किसी को भेजा जाए और उनसे मालूम किया जाए कि इस मसले का कोई हल अगर उनके पास मौजूद हो तो वो हमें दे। चुनाचे हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास के गुलाम थे अबू कुरैब, उसको भेजा गया। हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास और उन्होंने कहा कि पहले हजरत ऐशा के पास भेजा गया। हजरत ऐशा ने कहा मेरे पास इस मसले का कोई हल नहीं, आप हफ्सा के पास। हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास गए, उन्होंने बल्कि हफ्सा की बजाय उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है, और जब उनके पास गए तो उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में असर के बाद दो रकअत नमाज पढ़ा करते थे। एक दिन मैंने पूछा और अर्ज की कि अल्लाह के रसूल आप लोगों को तो मना करते हैं कि असर के बाद नमाज ना पढ़ा करें और आप खुद पढ़ते हैं, तो क्या मुझे इजाजत देते हैं कि मैं पढ़ूं? आपने फरमाया नहीं। तो अर्ज की कि फिर आप क्यों पढ़ते हैं? आपने इशारा फरमाया एक दिन जुहर की नमाज पढ़ा के मस्जिद नबी में मैं मुसल्ले पर बैठा था और एक वक्त आया और वो वक्त मुझसे बाद मसाइल पे गुफ्तगू करने लगा, मैं उनको वो मसला समझाने लगा या उनका वो झगड़ा था मैं वो इख्तलाफ उनका मिटाने लगा,
حتیٰ کہ اتنی دیر ہو گئی کہ بلال نے عصر کی اذان دے دی, اور جب عصر کی اذان ہوئی میں نے عصر کی نماز پڑھا دی, اور عصر کی نماز پڑھانے کے بعد مجھے یاد آیا کہ میں نے ظہر کے بعد والی جو دو سنتے ہیں وہ میں نے نہیں پڑھی. اہل حدیث میں یہ مسئلہ آپ کے لیے بھی ہے, اکثر ہم لوگ سنتے نہیں پڑھتے ہیں, فرض پڑھے اور جان چھڑائی اور بھاگ گئے. بالکل سنتوں کی بھی کوئی اہمیت ہے, جب آپ کے فرضوں میں کوئی کمی کوتاہی آئے گی نا پھر آپ کو قدر ہوگی کہ ان سنتوں کی کیا حیثیت ہے. اللہ رب العالمین آپ کے فرضوں کی کمی کوتاہی انہی نوافل سے پوری کرے گا, اور یہ اللہ رب العالمین کا سب جو ہم پر احسان ہوگا. آپ نے فرمایا ظہر کی سنتے رہتی تھی, میں نے عصر کے بعد وہ پڑھی, اور اے ام سلمہ تمہیں تو معلوم ہے کہ میں جب کوئی عمل کر لیتا ہوں پھر اس کو مسلسل کرتا رہتا ہوں, پھر میں اس کو چھوڑتا نہیں, ترک نہیں کرتا. ام سلمہ کہتی ہے میں نے دوسرا سوال کیا, عرض کی اللہ کے رسول کیا اگر میری زہر کی سنتے رہ جائے تو میں انہیں عصر کے بعد پڑھ لوں؟ آپ نے فرمایا نہیں. یہ روایت ابو قریب لے کر صحابہ کے مجمع میں مسجد نبوی میں لے کر آتے ہیں, اور حضرت عباس کے سامنے اسے بیان کرتے ہیں. سارے صحابہ جنہوں نے کہا تھا کہ عصر کے بعد دو نفل پڑھنے چاہیے ان سب نے کہا آمنا وصدقنا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کی بات سے تصدیق ہو گئی کہ یہ عمل پیغمبر کے لیے خاص تھا, ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم عصر کے بعد کوئی نفل نہیں پڑھ سکتے جب تک کہ سورج چھپ نہ جائے. مسئلہ حل ہو گیا. جس سے یہ پتا چلا کہ اختلاف دین میں اگر اختلاف ہو جائے تو اس کو مٹانا کیسے, تو دین میں جو پیمانہ اللہ رب العالمین نے بنایا ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور خلافت ہے, اور آپ کے دور خلافت میں ایک شخص مسجد نبوی سے دوڑا دوڑا آیا اور آپ کے دفتر میں غصے میں آیا, تو وہ کوئی اجازت بھی نہیں مانگتا کچھ بھی نہیں, غصے میں بس آپ کے دفتر میں گھسا اور کہا امیر المومنین ہاتھا زید بن ثابت ہے, یہ زید بن ثابت کا حال دیکھو, وہ مسجد نبوی کے اندر درس دے رہا ہے اور میں ابھی اسی درس سے آ رہا ہوں. یفتی الناس فی المسجد برأیہ, کہ وہ مسجد کے اندر لوگوں کو فتوے دے رہا ہے اپنی رائے سے, اپنی رائے سے, یعنی اسے فتویٰ دینا چاہیے تھا قرآن سے یا حدیث سے, ٹھیک ہے وہ صحابی ہے لیکن اس کی رائے کی دین میں کیا حیثیت ہے کہ وہ فتویٰ رائے سے دیتا ہے. یفتی الناس فی المسجد دے رہا ہے, وہ مسجد میں اپنی رائے سے لوگوں کو فتوے دیتا ہے. حضرت عمر نے کسی قاصد کو بھیج کر زید بن ثابت کو بلایا, حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, اور یہ معمولی آدمی نہیں ہے, یہ جو وراثت کا علم ہے اللہ کے رسول نے فرمایا پورے دین میں اسلام میں وراثت کا علم سمجھو پورے کا پورا آدھا ہے, آدھا ہے, اور آپ نے زید بن ثابت کے بارے میں فرمایا یہ وراثت کا علم کا ماہر, وراثت کے علم کا ماہر, وہ جو وراثت جو پورے اسلام کا دین کا جو آدھا علم ہے, جو بندہ اس کا ماہر ہے, اسپیشلسٹ ہے وراثت میں, اس کو حضرت عمر کی عدالت میں بلایا گیا جس جرم میں کہ تو مسجد کے اندر لوگوں کو فتوے دیتا ہے اور نہ دلیل میں قرآن پیش کرتا ہے نہ حدیث پیش کرتا ہے اور اپنی رائے سے فتویٰ دیتا ہے. زید بن ثابت حاضر ہو گئے حضرت عمر کی دربار. حضرت عمر نے پوچھا مجھے کسی شخص نے تیرے بارے میں ایسا کہا ہے؟
उसने कहा मैंने तो सिर्फ इतनी बात की है, अगर कोई शख्स अपनी घरवाली से हम बिस्तर होता है और दुखून होता है, इंजार नहीं होता, तो उस पर गुस्ल फर्ज है। इंजार हो या ना हो, दुखून पर ही गुस्ल फर्ज है। कहा तूने कोई दलील दी, तू कुरान की आयत पढ़ी, अल्लाह के रसूल का कोई फरमान सुनाया? कहा नहीं, मैंने तीन सहाबियों का हवाला दिया है, उनमें से एक सहाबी उसके चचा हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, जो मेज़बान रसूल थे। जब आप मक्का से हिजरत करके मदीने तशरीफ ले गए तो पहले मेज़बान थे जिनके दरवाजे पर अल्लाह के रसूल की ऊँटनी जा करके बैठी थी। मैंने उन तीन उसमें हजरत उबैय बिन काब हैं जो कुरान के अजीम कारी हैं, और हजरत माज़ बिन जबल हैं, और ये अबू अय्यूब अंसारी हैं, कि उन तीनों से मैंने ये मसला सुना है और मैंने उनके हवाले से बयान किया है। हजरत उमर कहते हैं ये अल्लाह का दीन है, इसमें तेरे चचा की या किसी सहाबी की बात नहीं चलेगी। तूने कैसे उनके हवाले से बात? देखिए हजरत उमर भी कितनी सख्ती से लोगों को इस बात पे कारबंद कर रहे हैं कि मसला जब भी अस्त करो या तो अल्लाह के कुरान से अस्त करो या नबी के फरमान से अस्त करो, इसमें कोई चीज नहीं है। उन सहाबा को बुलाया है, हत्ता के हदीस में आता है हजरत उमर फारूक ने पूरी मार्केट में मनादी कराई, मार्केटें बंद कर दो, मस्जिद में आ जाओ, एक मसले पर ताकी हो रही है। जब लोग आ गए उनसे पूछा कि ये जैद बिन साबित ये मसला बयान करता है, क्या तुम इसकी तस्दीक करते हो? लोगों ने कहा कि जब इंतजार ही नहीं हुआ है तो गुस्ल कैसे फर्ज होगा, ये तो गलत कहता है, गुस्ल फर्ज नहीं होगा। हजरत उमर ने जैद बिन साबित से कहा जैद ये देखो आधी मस्जिद तुम्हारे खिलाफ। हजरत माज़ बिन जबल ने कहा अमीर मोमिनीन आप भी गलती करते हैं, ज़ैद से तो पूछते हैं कि तूने कहा कि गुस्ल फर्ज है, इंतजार हो या ना हो, तो जो कहते हैं गुस्ल नहीं है उनसे क्यों दलील नहीं लेते? उन्होंने किस हदीस या किस आयत के तहत कहा है, वो भी तो राय से कह रहे हैं। हजरत उमर की समझ में बात आ गई, ये बात तो ठीक है, उनसे कहा कि तुम कहते हो कि नहीं है गुस्ल, तो कैसे किस बुनियाद पर कहते हैं? वो कहते हैं कि जब इंतजार ही नहीं हुआ तो गुस्ल नहीं है, ये तो अकल की बात है। उन्होंने कहा नहीं, तुम्हारी अकल नहीं चलेगी, दलील चाहिए, अकल नहीं चलेगी, दलील चाहिए। आखिर फैसला इस बात पे कि अज़वाजे मुतहरात से ही कोई सही मसला यहां मिल सकता है। अब आप यहां एक बात और अहले हदीसों आपको समझाता चलो, आप लोग बीवियों को शायद अहमियत नहीं देते, बीवियां की बात दफा बड़े पत्ते की और बड़ी काम की बात करते, बड़े काम की बात। और यहां एक मसला और भी समझाता चलो, एक खास तबका है कलमा पढ़ने वालों की, खास तबका है जो सैयदा आयशा पर दीगर अज़वाजे मुतहरात पर ये तान करते हैं कि जी वो तो नबी की घरेलू और निजी जिंदगी को भी महफिल में ले आती थी, नऊज़ बिल्लाह वो इसको बेशर्मी पर मायूस करते हैं। क्योंकि अल्लाह के रसूल की एक हदीस भी है कि आपने फरमाया दूल्हा दुल्हन जब भी रिश्ता अज़वाज से मुंसलिक होते हैं उनकी जो शबे ज़फ़ाफ की जो बातें गुफ्तगू है अमल है उन दोनों में से कोई एक भी चाहे मर्द अपने दोस्तों में बयान करे या दुल्हन अपनी सहेलियों में बयान करे वो फाहिशा है। इसी तरह जिस तरह वो लोगों को वो पूरा मंजर बता रहे हैं गोया उनको बिल्कुल वो आंखों के जिना में शरीक कर रहे हैं, कानों के जिना में शरीक कर रहे हैं, इसको बेस बनाकर कहते हैं कि अज़वाजे मुतहररात नबी पाक की घरेलू और निजी जिंदगी को बाहर लाती थी। लेकिन नबी पाक की जो अज़वाजे मुतहररात उम्मुल मोमिनीन है, उम्महातुल मोमिनीन है,
वो आपकी निजी जिंदगी को बाहर इसलिए लाती थी कि आपकी निजी जिंदगी भी दीन का एक अहम हिस्सा थी, दीन का एक अहम हिस्सा थी। उन पर मसाइल का इंतजाम होता था, हम हंसते अक्स करते हैं। हजरत उमर ने अपनी बेटी की तरफ कासिम को भेजा, बेटी हजरत हफ्सा है रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास भेजा तो उन्होंने कहा, मुझे मसला मालूम नहीं, आप ऐशा के पास जाओ। हजरत ऐशा के पास गए, हजरत ऐशा ने कहा कि मुझे मसला मालूम है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, आपने गुस्ल को इंजाल पर महमूल नहीं फरमाया, दुखूल पर महमूल फरमाया। लिहाजा वो शख्स बात लेकर आता है, चुनांचे हदीस में ये पूरी सराहत के साथ बात मौजूद है, मैं बहुत मुहतात होकर गुफ्तगू कर रहा। रसूल अल्लाह सल्लम की ये बात लेकर सहाबी हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अदालत में इस मसले को लाता है, और जब अल्लाह के रसूल की हदीस सहाबा किराम के सामने पहुंची है, सबने जो कहते थे गुस्ल फर्ज नहीं है, वो जैद से कहते हैं, जैद पहले तेरा फतवा तेरी राय था, अब तेरा फतवा हदीस रसूल है, हम सब मानने को तैयार हैं। दीन असल क्या है, दीन असल क्या है, सहाबा ने दीन को समझा है, इसलिए वो कुरान हदीस से बाहर ना जाते थे ना जाने देते थे, अपनों को भी नहीं जाने देते कि तू सहाबी है तो क्या हुआ, वो उसको भी दीन से बाहर नहीं जाने देते। ये सहाबा का तर्ज इस्तदलाल है, सहाबा मसाइल कैसे अक्स करते हैं, मसले कैसे लेते हैं। हर सहाबी अपनी अपनी जगह एक बड़ा रुतबा रखता है, होगा, लेकिन जब तू दीन की बात करता है तो तू पाबंद है इस बात का, या कुरान पेश करेगा या हदीस पेश करेगा। और वो दीन जिसके लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने एक इमारत ऐसी बनाई जो भी उसको आकर के देखता है और देखकर कहता है कि सारी इमारत मुकम्मल है, ये इस जगह एक ईंट खाली है, अगर ये ईंट लग जाती तो इमारत बिल्कुल मुकम्मल हो जाती। आपने ये मिसाल देकर फरमाया, तमाम अंबिया को आपने ईंटों से तशबीह दी, सारे अंबिया ईंट की शक्ल में इस इमारत में चुने गए, ये इमारत मुकम्मल हो गई, एक ईंट की जगह खाली थी, फरमाया वो ईंट मैं, अल्लाह ने मुझे लगा दिया, वो इमारत मुकम्मल हो गई। तकमील दीन अल्लाह रब्बुल आलमीन के पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस से हो गई। इसी चीज को जिस किताब दीन का इब्तदाइया हर्फ आगाज या मुकदमा अल्लाह ने आदम अलैहि सलाम के नाम से लिखा था और बाकी अंबिया को बतौर मदद के उस किताब में दर्ज किया, तो उसका तकमीला उसका ततिमा अल्लाह ने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से लिखकर उस किताब को हमेशा के लिए बंद कर दिया। और उसके टाइटल पर पता है क्या लिखा, फरमाया अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम वअतममतु अलैकुम निअमती ورضيت لكم الإسلام دينا। आज के दिन मैंने अपना दीन तुम पर तमाम कर दिया, तुम पर मुकम्मल कर दिया, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक मैंने शरीयत का दायरा जितना वसी करना था वो मैंने कर दिया, मुहम्मद रसूलुल्लाह के आने तक मैंने उस प्रकार को आखिरी दायरे पर खोल दिया, इतना बड़ा दायरा मैंने खींचा जिससे बड़े दायरे की अब दुनिया को जरूरत नहीं,
उस दया भेजने के बाद रब العالمین ने लिखा اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا میں نے تمہارے لیے بطور دین کے اسلام کو پسند کیا ہے یہ ایسا اسلام ہے آمنا کے لال پر بولا العالمین نے اتارا ساری کی ساری کائنات کو ایک ہی حکم دیا فرمایا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء اے دنیا والو اسی دین کی پیروی کرو جو میں لے کر کے آیا ہوں جو میرے اوپر نازل کیا گیا ہے اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم جو تمہاری طرف تمہارے پروردگار کی طرف سے آیا ہے ولا تتبعوا من دونه اولیاء اور اللہ رب العالمین تمہیں یہ بھی منع کرتا ہے اس دین کے علاوہ کسی کی بھی پیروی نہ کرو بے شک اگر تم ایسا کرو گے تعداد میں بے شک تم تھوڑے بھی ہو تو اللہ رب العالمین پہلے سے اعلان فرما دیتا ہے قلیلاً ما تذکرون بہت تھوڑے ہیں جو نصیحت پکڑتے ہیں قلیلاً ما یؤمنون بہت تھوڑے ہیں جو ایمان لاتے ہیں قلیلاً ما تشکرون بہت تھوڑے ہیں جو شکر کرتے ہیں اکثریت کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون جو لوگ اللہ کے ساتھ ایمان لائے ہیں ان میں اکثریت مشرکین کی ہے اللہ کے ساتھ ایمان لانے والے اکثر مشرک ہیں دنیا اپنی صداقت کی دلیل اپنی حقانیت کی دلیل کثرت کو بناتی ہے ہمارے جھوٹے اور باطل ہونے کی دلیل ہماری ملت کو بناتی ہے لوگ میڈیا پہ بیٹھ کر دھڑلے سے کہتے ہیں تم بڑے صغیر میں پاک و ہند میں ہو کتنے تمہاری تعداد کتنا ہے تم ہو کتنے اللہ کے نبی کے زمانے میں بھی صحابہ کرام کی تعداد کتنا تھی دنیا کے مقابلے پھر معاملے ہو کر ایک نے خود کہا جی کربلا میں دیکھو ایک طرف 72 ہے ایک طرف کتنے ہزار ہیں تو میں نے کہا یہ بھی تو تمہارے خلاف ہی بات جا رہی ہے نا وہ 72 تھوڑے ہیں ہزاروں والے زیادہ ہیں پھر بھی تم حق والے تو 72 کو ہی مانتے ہو نا ہزاروں والوں کو تو تم ویسے ہی نہ حق مانتے ہو حواس باقتا ہو جاتے ہیں تعداد کوئی دلیل نہیں کوئی دلیل دیکھیے میں اکثر مثال دیتا ہوں یہ جو بلی ہے نا بچپن میں پرائمری کی کتابوں میں پڑھتے تھے کہ بلی شیر کی خالہ ہے آپ نے بھی کبھی پڑھا ہے بلی شیر کی خالہ ہے اس میں تو خیر یہ جملہ ہوتا تھا اس نے شیر کو سب کچھ سکھایا مگر درخت پہ چڑھنا نہیں سکھایا ویسے آج کل ہم جغرافی چینل پہ دیکھتے ہیں کہ شیر درخت پہ بھی چڑھتے ہیں شیر تو سب کچھ وہ اب میرا خیال ہے جیسے دنیا بدل رہی ہے جانور جنگلات سب ترقی کرتے ہیں وہ پچھلے قصے سب ایسے ہو گئے یہ جو شیر کی خالہ ہے بلی اس کو اس نے ایک دن شیر سے کہا ایسے جنگل کا بادشاہ بنا پھرتا ہے بادشاہ کہلاتا ہے جنگل کا بادشاہ ہے دیر تیرے سالوں میں بچے ہوتے ہیں اور وہ بھی ایک یا دو ایک یا دو اور میرے ہر 6 مہینے بعد بچے پیدا ہوتے ہیں درجنوں بچے ہوتے ہیں شیر نے کہا خالہ بات تو تیری ٹھیک ہے تیرے درجنوں بچے ہوتے ہیں لیکن کہلاتے تو بلی کے بچے ہیں ہاں میرے جیسا ایک یا دو ہوتے ہیں دنیا کہتی ہے شیر کا بچہ ہے شیر کا بچہ ارے ہمارے 2-4 بھی ہوتے ہیں تو سارے مجاہد ہوتے ہیں تمہارے علاقوں میں بھی ہوں تو وہ مجاور ہو کتنا فرق مجاور کا مجاہد سے کیا تفاوت کیا مقابلہ نعرہ مصطفیٰ
जमीन ही बांध रहा था कि मैं मजदूर पर आऊं, और वक्त काफी गुजर चुका है और मैं अभी तक ये ही नहीं कह सका कि वो दीन जिसकी इतनी अजमत इतनी अहमियत है वो असल है क्या। मैं 5-10 मिनट मजीद लेकर सवाल और जवाब की तरफ इंशाल्लाह अल्लाह की तौफीक से आएंगे। 5-10 मिनट की मजीद की इजाजत चाहता हूँ। आपने उलमा से सुना होगा कि बैतुल्लाह में एक नमाज पढ़ने का सवाब 1 लाख है, 1 लाख। लेकिन मीना में जब हम हाजी लोग मीना में जाके ठहरते हैं, किसी हदीस में नहीं है कि मीना में अगर नमाजें पढ़ी जाए तो उसका सवाब कितना है। हदीस में इसका सवाब होगा लेकिन कितना है ये हदीस में नहीं। लेकिन 8 ज़िलहज्जा, जब 8 ज़िलहज होती है, ये हज के अय्याम 8 ज़िलहज से 13 ज़िलहज्जा तक, जब 8 ज़िलहज होता है, अल्लाह ताला हाजी से कहता है फजर की नमाज पढ़ने के बाद बैतुल्लाह छोड़ दे, बैतुल्लाह छोड़ दे। अब मैं ये सोचता हूं मैं पाकिस्तान से लाखों रुपए भर के आया हूं, बल्कि आजकल तो सरकारी हज भी 2.5-3 से कम में नहीं होता है और प्राइवेट हज तो 10-12-15 के होटलों के हिसाब से पहुंच गए हैं। तो मैं इतना पैसा लगा के आया हूँ, बैतुल्लाह में एक नमाज का सवाब 1 लाख मिलता है, तो मैं क्यों ये छोड़ के मीना में जाऊं। अल्लाह कहता है अगर तू हज चाहता है तो मीना ये बैतुल्लाह छोड़ दे। बैतुल्लाह छुड़वा दिया, मीना में चले गए। अब मीना में आदमी 9 ज़िलहज की सुबह को, यानी ये फजर पढ़ के जाता है 8 को, और फिर ज़ुहर असर मगरिब इशा वहीं पढ़ता रहता है, और फिर 9 ज़िलहज की सुबह को वहां से निकलता है और अराफात की तरफ जाता है। अब वहां अभी मुश्किल उसने जहां पाकिस्तानी कैंप होता है उसको अभी मुश्किल से जान दिया होता है, गली गली ये जो कैमरे लगे हुए होते हैं, फिर वहां से कूच करने का हुक्म हो जाता है। अल्लाह हाजी को वहां से फिर निकाल के अरफात की तरफ भेज देता है। अब वहां अरफात में भी जुहर को जब पहुंचता है तो अल्लाह कहता है अभी जुहर भी पढ़ ले, या अल्लाह असर का वक्त नहीं आया, अल्लाह कहता है असर भी पढ़ ले। हालांकि कुरान मजीद में आता है कि इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीना किताबन मौकूता, नमाज मोमिनों पर अपने वक्त में फर्ज है, ना उससे पहले ना उसके बाद। अल्लाह ने जो खुद उसूल दिए हैं, यहां अपनी मखलूक को उन उसूलों के खिलाफ करने का हुक्म रब खुद दे रहा है कि असर को वक्त से पहले पढ़ो, फिर जोहर के साथ पढ़ो। या अल्लाह मेरा कोई काम ही नहीं, मैं घर से फारिग हूं, मेरा तो यहां कोई कारोबार भी नहीं, मैं तो पाकिस्तानी हूं, यहां तो मैं फारिग हूं, असर तक भी यही रहना है, ये भी नहीं कि जोर और असर पढ़ के यहां से निकलना है, नहीं यही रहना है। तो जब यही रहना है तो असर का जब वक्त आएगा या अल्लाह मैं पढ़ लूंगा ना। कितने लोग ऐसे हैं जो अब भी जमा नहीं करते, कसर नहीं करते। अल्लाह के रसूल ने कसर भी की, अल्लाह के रसूल ने जमा भी की, क्यों? क्योंकि हमारे इमाम ने नहीं किया। अब अल्लाह के रसूल ने वहां नमाजें जमा कर मौलिक तक दुआएं मांगते रहे, असर का वक्त निकल गया, दुआएं मांगते रहे, असर को जोर के साथ पहले पढ़ ले। अब मगरिब आ गए, अल्लाह के रसूल ने मगरिब पढ़ने की बजाय सहाबा से कहा कि जल्दी से बस अपनी ऊंटनी पर अपने सामान बांधो और निकलो यहां से। हजरत बिलाल समझते हैं कि शायद अल्लाह के रसूल मगरिब की नमाज भूल गए, सामने अस्सलात या रसूलल्लाह, अस्सलात नमाज, नमाज या रसूलल्लाह नमाज। आपने फरमाया अस्सलात अमामा, नमाज आगे जाके पढ़ेंगे, आगे जाके पढ़ेंगे, तो समान बात समान बात। हालांकि मगरिब का वक्त भी थोड़ा है, बाकी नमाजों की नस्बत मगरिब का वक्त कदरे थोड़ा होता है। तो आपने मगरिब नहीं पढ़ी, वक्त अरफात में हो गया और डिले कर दी, जानबूझ कर डिले कर,
مزدلفہ میں پہنچے، مغرب بالکل قضا ہو چکی تھی اور عشاء کا وقت آ چکا تھا. آپ نے وہاں پہلے مغرب پڑھائی، پھر آپ نے عشاء پڑھائی، جمع بھی کی اور قصر بھی کی. مغرب اور عشاء کے درمیان کی جو سنتیں تھیں، یعنی مغرب کے بعد والی، وہ آپ نے چھوڑ دی اور عشاء بھی اس کے ساتھ ملا دی. اب اللہ رب العالمین کے پیغمبر نے دونوں جگہ عرفات میں بھی ان صلاح کانت المؤمنین کتاب موقوتا کے خلاف ورزی کی، اور مزدلفہ میں بھی آ کے مغرب کو قضا کر کے اور عصر کو وقت سے پہلے. در حقیقت اللہ رب العالمین اس حج کے پورے پروسیجر میں، پورے سسٹم میں، پورے اعمال میں اللہ آپ کو دین سکھانا چاہتا ہے کہ لوگوں، نہ بیت اللہ کے سائے میں بیٹھنے کا نام دین ہے، نہ منا میں خیمے لگانے کا نام دین ہے، نہ عرفات میں نمازوں کو اپنے وقت پر پڑھنے کا نام دین ہے. اگر دین ہے تو صرف اور صرف آمنہ کے لال کی پیروی میں، اگر وہ وقت سے پہلے پڑھے گا اللہ کی قسم یہی دین ہے، اگر وہ وقت کے بعد پڑھے گا اللہ کی قسم یہی دین. بیت اللہ کا ایک لاکھ کا ثواب ہے، ہوتا رہے، لیکن اگر آمنہ کے لال کے خلاف کرو گے ایک لاکھ تک میں ایک نماز کا بھی ثواب نہیں ہے. ایک فرمایا قل للكلتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. اے کائنات والو، ساری کی ساری کائنات میں جس جس نے بھی مسجد بنائی اس سے پوچھو میاں تو نے مسجد کیوں بنائی، وہ جواب دیتا ہے میں نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے بنائی. میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے، ہری مسجد بھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے، سفید مسجد بھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے، ہری پگڑی والوں کی مسجد بھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے، کالی پگڑی باندھنے والوں کی مسجد بھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے، سب یہی کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے مسجد کی بنا ڈالی. ارے کبھی اللہ رب العالمین سے بھی پوچھا ہوتا ان ساری کی ساری مسجدوں میں لوگ تجھے راضی کرنا چاہتے ہیں، کوئی سینے پہ ہاتھ باندھ کے، کوئی ناف پہ ہاتھ باندھ کے، کوئی طاقت سرا ہاتھ باندھ کے، کوئی سرے سے باندھتے ہی نہیں ہاتھ چھوڑ کر، لیکن جس سے بھی پوچھو وہ یہی کہتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایسا کرتے ہیں. کوئی آمین اونچی کہتا ہے، کوئی دل میں کہتا ہے، کوئی پاؤں چوڑے کرتا ہے، کوئی بالکل ملا کے کھڑا ہوتا ہے. ان سارے طریقوں میں الہ العالمین رمضان میں آ جاتا ہے، کوئی آٹھ پڑھ کر کہتا ہے میں نے رب کو راضی کیا، کوئی بیس پڑھ کر کہتا ہے میں نے رب کو راضی کیا، اور کوئی کہتا ہے نہیں ہم پڑھتے ہی نہیں کیونکہ اللہ کے نبی نے تین دن کے بعد منع فرما دیا تھا، آپ نے کوئی جماعت ہی نہیں کرائی، پڑھتے ہی نہیں. وہ بھی کہتے ہم نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے. سیال کوٹ والو، کبھی اس سے بھی تو پوچھا ہوتا اللہ تو ان طریقوں میں سے کس طریقے پر راضی ہوتا ہے. فرمایا فتبعونی یحببکم اللہ. اے کائنات والو، میرے پیغمبر کے نقش قدم پر چلتے چلے آؤ، نتیجے میں تم اللہ کے دوست بن جاؤ گے، اللہ کے محبوب بن جاؤ گے. اللہ ہم تو ایسے مطلبی ہیں، سیالکوٹ میں تو سارے شیخ ہیں، پورے کے پورے پاکستان میں ہر بندے کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ میری جس سے دوستی ہو ایسے بندے کے ساتھ دوستی ہو جس سے کچھ پیدا ہو. اللہ بچے بیمار ہوتے ہیں دوست کام آ جاتے ہیں، شادی میں دوست کام آ جاتے ہیں، خوشی غمی میں دوست کام آ جاتے ہیں. الہ العالمین اگر تجھ سے دوستی ہو گئی تیرے نبی کے نقش قدم پر چلنے سے تو تیری دوستی کا ہمیں کیا فائدہ ہوگا. فرمایا یغفر لکم ذنوبکم، میری دوستی کا یہ فائدہ ہوگا،
मैं तुम्हारी सारी जिंदगी के गुनाह माफ फरमा दूंगा। इमरान खान कहते हैं वो कैसे माफ करेगा, मैं तो पाक पटन की नली से भी गुजर जाऊं तो गुनाह तो वो भी माफ कर देता है। अल्लाह कहता है झूठ है, वल्लाहु गफूरुर रहीम, कायनात में बख्शने वाली जात सिर्फ अल्लाह की जात और कोई नहीं बख्श। ऐसे कोई दरीचे कोई दरिया गुजरता जा, कोई उसकी हैसियत ही नहीं। मेरे भाइयों, दीन ये है जो बात आमना के लाल से आप तक पहुंची, बस इसके अलावा कुछ दीन नहीं। कुरान किसकी जुबान से पहुंचा? आमना के लाल की जुबान से। हमने कुरान को अल्लाह की किताब ही नबी की जुबान से माना है और नबी की जुबान ही से दीन पहुंचेगा। इस आयत का क्या मतलब है, क्या मफहूम है? अल्लाह के नबी की जुबान से पता चलेगा, वरना तो भटकते रहेंगे, सारी जिंदगी भटकते रहेंगे। लोग आपको धोखे देते हैं, आप पर इल्जाम लगाते हैं, ये मक्खियां मारते हैं, ये मच्छर मारते हैं, आपकी रबुल अदैन पर तान करते हैं, आपकी आमीन पर तान करते हैं, ये शोर मचाते हैं नमाज में, ये करते हैं वो करते हैं। मेरे भाई, जब आप अल्लाह के नबी की सुन्नत के मुताबिक कर रहे हैं फिर आपको शर्माने की जरूरत नहीं। हाथ कल को आरस की क्या, अल्लाह से दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे भी और आपको भी अमल की तौफीक अता फरमाए। दुआ को दावना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जो बाप सवाल पहला सवाल आया है कि इमाम जब नमाज में समय अल्लाह लिमन हमीदा कहता है तो मुक्तदी समय अल्लाह लिमन हमीदा कह सकता है या सिर्फ रब्बना वलकल हम्द कहे? जी, मुक्तदी समय अल्लाह लिमन हमीदा कह सकता है, लेकिन अगर नहीं कहता तो इससे नमाज पर कोई फर्क नहीं आएगा। रब्बना वलकल हम्द कहे तो ठीक है, लेकिन कह सकता है, उस पर फर्ज नहीं है, लेकिन कह सकता है। देखिए, सवाल यह है कि अपनी मोहताजगी गुरबत जरूरत पूरी करने के लिए सूद पर कर्ज ले सकता है। इस्लाम जिस मजबूरी को मजबूरी कहकर हराम की इजाजत देता है वो सिर्फ वो मजबूरी है जिससे जान जाती है, सिर्फ वो मजबूरी। अपना बिजनेस चलाने के लिए, बिजनेस बढ़ाने के लिए मेरे पास 1 करोड़ रुपया है तो मैं कोई मोहताज तो नहीं हूँ, लेकिन मैं जो फैक्ट्री लगाना चाहता हूँ वो 2 करोड़ में आती है। मैंने स्टेट बैंक से 1 करोड़ रुपया उठाया, 1 करोड़ मेरा है, मैंने 2 करोड़ लगाकर फैक्ट्री लगा ली, तो वो तो ठीक है कि मेरे पास 2 करोड़ नहीं थे, 1 करोड़ था, लेकिन जिसके पास 1 करोड़ हो तो उसे आप मोहताज तो नहीं कह सकते ना। तो ये जरूरत ऐसी नहीं है जिसे इस्लाम कहता है कि इसके बगैर मैं किरोड़ की फैक्ट्री नहीं लगाता, ठीक है मैं बजा उसमें लाखों में साबुन की फैक्ट्री लगा दू, जरूर मुझे 2 करोड़ वाली फैक्ट्री लगानी है जितने पैसे। यूं तो नवाज शरीफ भी बेचारा मकरूज है, शहबाज शरीफ भी मकरूज है, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा मकरूज है, हम वर्ल्ड बैंक के सारे मकरूज है, तो हम सारे बेचारे जकात के मुस्तहक। तो ऐसा नहीं होता है, इस्लाम की जरूरत सिर्फ वही जो आपकी जान जाती हो और हाँ हराम के सिवा आपके पास खाने में कुछ ना हो, उस वक्त उस हराम के खाने की आपको इजाजत है इतनी कि आप से जान बच जाए बिजनेस करने की नहीं। ये सवाल है कि नकद और उधार में जो लोग कीमत में फर्क करते हैं वो, और किस्तों पर जो लोग कारोबार करते हैं वो, उनकी शरी क्या है? देखिए, नकद और उधार की कीमतों में फर्क करना बिल्कुल भी जायज नहीं है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिर्मिज़ी की रिवायत है, आपने फरमाया मन बा बाय ज़ैन फलहु औ कसहु मा अबी रिबा,
अगर कोई शख्स दो सौदे करता है उनमें ऐसा सौदा तो उसके लिए हलाल है जिस पर कम कीमत रखी गई है, वरना फिर अविन रिबा वरना फिर सूद है। तो कम कीमत वाला एक चीज नकद भी है एक उधार भी है, तो कम कीमत कौन सी चीज होगी? नकद वाली। तो आपने उसे हलाल करार दिया और फरमाया जो ज्यादा कीमत वाली है वो सूद है। तो गोया अगर आप नकद पे चीज बेचते हैं और उधार पे भी बेचते हैं, लेकिन लोगों को ये फर्क बताते हैं, अगर आज पैसे दो तो ये 10 रुपए की है, अगर हफ्ते बाद दो तो फिर ये 15 या 20 रुपए की है, हराम है। सीधी सादी बात है, किस्तों पे कारोबार करना और पैसे ना बढ़ाना ये एहसान है। आप कारोबार करें लेकिन पैसे ना बढ़ाएं, ये आपका एहसान है। लेकिन एक शख्स आपको पैसे दे नहीं सकता और उल्टा आपने उसके ऊपर पैसे और बढ़ा दिए, ये जुल्म है। और आप ये कहेंगे कि जी फिर मुझे क्या फायदा, दुकान खोल के मैं बैठा हूँ, लोगों को उधार भी दूं, अपने सारी जो जमा पूंजी है वो सारी लोगों में तकसीम कर दूं और फिर महीने बाद मेरे पास पैसा है वो लोग वही पैसा मुझे लौटा दें, मुझे क्या मिला? हदीस में आता है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स दुकानदार था जो होलसेलर, उसके पास एक ग्राहक आया और उसने कहा कि मुझे उधार माल दे दे, मैं उसको बेचूंगा और उसका जो मुनाफा है मैं रखूंगा और जो आपकी रकम है मैं आपको लौटा दूंगा, इस तरह मेरा घर भी चलता रहेगा, आपका सौदा भी बिकता रहेगा। उसने कहा कोई जामिन तेरे पास, कोई गवाह तेरे पास? उसने कहा अल्लाह गवाह है, अल्लाह ही जामिन है, मेरे पास कुछ नहीं है। तो उस शख्स ने रजिस्टर खोला, उसका खाता खोला, उसका नाम लिखा और तो चला दिया कि मैंने ये चीज इसको उधार में दी है। वो चला गया, रास्ते में उसको डाकुओं ने लूट लिया। वो वापस रोता हुआ आया और उसने कहा अल्लाह गवाह है मुझे डाकुओं ने लूट लिया है और मैं बिल्कुल बर्बाद हो गया हूँ, मेरे ऊपर आपका कर्ज भी चढ़ गया और मैं अपने घर में भी कुछ नहीं दे सका। उसने कहा चलो रोवो नहीं, मैं तुम्हें और माल दूंगा, लेकिन ये माल मैंने तुझे माफ किया। वो कहता है तूने माफ किया है लेकिन तेरे बच्चे कल को जब आएंगे रजिस्टर को खोलेंगे और देखेंगे और कहेंगे कि तू इस इतना मकरूज था मेरे अब्बा का तो हमें पैसा दो, तो फिर तुम्हें उसको अदा कहां से करूंगा? उसने कहा दुकानदार ने कि मैं इसके लिए भी तेरे लिए एक हल निकालता हूँ। वो हल ये निकाला कि रजिस्टर मंगवाया खाते वाला और उसका जो खाते का सफा था उस दुकानदार ने अपने हाथ से उसको फाड़ा और टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिया और कहा कि आज के बाद इसका कोई भी मेरी औलाद में या मेरे नौकरों में कोई भी तुमसे हिसाब नहीं मांगेगा। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं वो दुकानदार जब मरा अल्लाह के पास गया, उसके नामे आमाल में इस नेकी के सिवा कोई नेकी नहीं, कोई नेकी नहीं। अब जब इस एक नेकी के सिवा कोई नेकी नहीं है तो इसका मतलब यह है दो तरफ उस पर लाजिम हो चुकी है। अल्लाह रब्बुल वो खड़ा हुआ थर थर कांप रहा है अल्लाह के सामने, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों से कहता है इसके गुनाहों का रजिस्टर लाओ। उसका रजिस्टर लाया गया। हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने अपने हाथ से उसके रजिस्टर से गुनाहों के सफात खींच के फाड़ डाले जिस तरह उसने उसके खाते का सफा फाड़ा था। आप कहते हैं मुझे क्या मिला? ऐ सियालकोट के ताजिर जरा आंखें बंद करके इस तिजारत का तसव्वुर तो करो। आप दुनिया की तिजारतें भूल जाओगे तो जीव को बिन अज़ाब अलीम, ये वो तिजारत है जो आपको दर्दनाक अजाब से निजात दिलाने वाली है। जी दुआ के लिए क्या मरहूमीन का वसीला जाएगा? ये सवाल है कि दुआ के लिए मरहूमीन का वसीला, हम मरहूमीन को क्या वसीला बनाएंगे? वो तो बेचारे खुद हमारी दुआओं के मोहताज होते हैं, जो मर जाते हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया मरने वाला जिंदों की किसी चीज का मोहताज नहीं होता जितना उनकी दुआओं का मुताल है। तो उनको आप वसीला बनाए नहीं बल्कि उनके लिए आप वसीला बने, आप वसीला बने उनके लिए, यानी आप उनको दुआ करेंगे और दुआ में आप कई तरह के वसीले अपना सकते हैं।
جو احادیث سے ثابت ہیں. ایک تو یہ اللہ رب العالمین کو اللہ کی صفت و خواصہ ہے, جیسے اللہ تو رحیم ہے, تو غفور ہے, مجھے بخش دے, مجھے معاف فرما, یعنی تو رزاق ہے, مجھے روزی دے. اس طرح اللہ کی صفتوں کا اس کو واسطہ آپ دے سکتے ہیں. ایک دوسرا یہ کہ کسی نیک آدمی کو جو آپ کی نظر میں نیک ہے, اسے وہ زندہ ہے, اسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ میرے لیے دعا فرمائیں. اس میں شرک کا پہلو اس لیے نہیں آتا کہ جب وہ آپ کے سامنے اللہ کی جناب میں ہاتھ اٹھاتا ہے تو آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ یار جس طرح میں کنگلا تھا لگتا ہے یہ بھی میری طرح کنگلا ہے, اس نے بھی اسی کے آگے ہاتھ اٹھا رکھے ہیں. اس کا مطلب ہے اس کے پہلے بھی کچھ نہیں ہے, سب کچھ اسی کے پاس ہے. تو وہاں شرک والا عمل پیدا نہیں ہوتا کہ آپ آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. تیسری چیز یہ کہ آپ نے اگر کوئی نیکیاں کی ہیں, مثلا آپ نے یہ مسجد بنائی اور اللہ کی رضا کے لیے بنائی, تو آپ کبھی بھی رات کی تنہائی میں آدھی رات کو بیٹھ کر اللہ سے یہ کہہ سکتے ہیں, اللہ یہ مسجد کے میں نے جو پیسہ لگایا تیری رضا کے لیے, تجھے معلوم ہے اگر تیری جناب میں میری یہ نیکی قبول ہے تو اس کے بدلے میرا یہ کام کر دے. جیسے غار میں چھپے ہوئے تین بندوں نے اپنی تین نیکیاں اللہ کے سامنے رکھی اور ان کے غار کے منہ پر جو چٹان بند تھی صرف دعا سے وہ چٹان سرکتی رہی اور تینوں کی دعاؤں سے وہ چٹان پوری سرک گئی اور وہ باہر آ گئے. یہ وہ وسیلہ ہے جو کتاب سنت سے ثابت ہے, اس کے مطابق آپ عمل کر سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قطعا بالکل ثابت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدرتی طور پر رسارے بالکل صاف شفاف, یعنی کہ آپ گھومتے تھے یا کوئی اور کام کرتے تھے, قدرتی طور پر اللہ کی طرف سے رخساروں کے بال نہیں تھے, صاف تھے. لیکن آپ نے جو داڑھی کو دھونے کا حکم دیا, خوشبو لگانے کا حکم دیا, تیل لگانے کا حکم دیا, کنگھی کرنے کا حکم دیا, بات ہی کہا کہ واف الدعاء, اسے معاف کر دو. معاف کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا جو بھی قصور ہے, یعنی یہ بڑھتی ہے, یہ بکھرتی ہے, یہ الجھتی ہے, یہ کھلرتی ہے, موٹر سائیکل پہ بیٹھو تو دائیں بائیں کندھوں پہ سوار ہو جاتی ہے, اس کا جو بھی قصور ہے وہ معاف کر دو. واف الدعاء اس کا یہ جی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گھروں میں قرآن پڑھا کرو, گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. گھروں میں قرآن پڑھا کرو, گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. اس کے معنی یہ ہے کہ قبرستان ہی ایک ایسی جگہ ہے جہاں قرآن نہیں پڑھا جا سکتا. تم نے گھروں کو قبرستان بنا دیا ہے کہ یہاں قرآن نہیں پڑھتے ہو, تو گویا قرآن زندوں کے لیے ہے, مردوں کے لیے نہیں ہے. قبرستان بھی تو مردے ہیں اور اہل حدیثوں کے مردے تو سنتے بھی نہیں ہیں. چلو بریلیوں کے مردے سنتے تو ہیں, جواب بھی دیتے ہیں, سنتے بھی ہیں, 15 شعبان کو نکل کے قبر کے باہر نکل کے بیٹھ بھی جاتے ہیں, یہ انتظار کرتے ہیں ہمارے لوگ پھول لائے ہیں یا لا رہے ہیں یا نہیں لا رہے ہیں. اہل حدیثوں کے مردے تو جب مر جاتے ہیں جب ہم پکے ہی مر جاتے ہیں, ان کو پیچھے کوئی امید نہیں ہوتی کہ یہ کبھی قبر کی نفائی کرنے آئیں گے, کوئی پودا لگانے آئیں گے, کوئی پھول یا کیوڑا ڈالنے آئیں گے. اس لیے ہمارے تو سب جو مر ہی جاتے ہیں. تو قرآن جو ہے وہ زندوں کے لیے ہے, مردوں کے لیے نہیں ہے. صحیح. یہ سوال ہے کہ جو لوگ فوت ہو جاتے ہیں ان کے لیے ایصال ثواب کیسے ہوتا ہے. ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے پیچھے نیک اولاد چھوڑ جائیں. مسلم کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان اذا مات الانسان ان کا تعامل ہو الا من ثلاث, جب انسان دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے اس کے سارے عمل منقطع ہو جاتے ہیں سوا تین باتوں. ایک فرمایا والد صالح یجعله, ایک تو ان کے لیے جو اولاد ہے نیک اولاد وہ اس کے پیچھے دعا کرتی رہتی ہے, ایک تو یہ اس کے لیے ایک صدقہ جاریہ ہے, اور دوسرا وہ اپنے پیچھے کوئی ایسا علم چھوڑ جائے
किताबी शक्ल में, तकरीर की शक्ल में, जैसे अब अल्लाह साहब मौजूद नहीं है, उनकी किताबें मौजूद हैं, उनकी कैसेटें मौजूद हैं, उनकी वीडियो मौजूद है, आज आप वो तकरीरें सुनकर अब वो जब तक चलती रहेगी उनको सवाब उसी तरह तकरीरों सुन सुनकर जो लोग मुसलमान होते रहेंगे उनको सवाब मिलता रहेगा। तीसरी फरमाया कि सदकत जारिया, जैसे आपने ये मस्जिद बना दी, कोई मदरसा बना दिया, और ये आप मर भी जाएं और आपके पीछे जो मस्जिद इंशाअल्लाह रहेगी और जब तक रहेगी उस मरने वाले को जिसने इसकी बुनियाद डाली है उसके नाम अमाल में वो सवाब वो देवियां लिखी जाती रहेगी। मैं नमाज पढ़ता हूँ तो मुझे मेरी नमाज का सवाब मिलेगा, लेकिन जिसने मस्जिद बनवाई है आज जितने लोगों ने भी इसमें नमाज पढ़ी है उनका उनको सवाब तो मिलेगा, लेकिन उन सब का सवाब उसको भी मिलेगा जिसने मस्जिद बनवाई। अब आप उस नेकियों का अंदाजा तो लगाए, ये बेहतरीन तरीका है। और दूसरा माली सदका उसको पहुंचता है, माली सदका आप अल्लाह की रजा के लिए करें और ये नियत रख के करें कि मैं अब्बा की तरफ से किसी यतीम को कपड़े पहना रहा हूँ, अब्बा की तरफ से किसी भूखे को खाना खिला रहा हूँ, किसी बेवा की मदद कर रहा हूँ। नियत ये करने में बशर देंगे जिसकी तरफ से आप कर रहे हैं वो तौहीद पे मरा हो, शिर्क पे ना मरा हो, तो ये चंद जराए हैं जिससे आप अपने इशारे सवाब कर सकते। और ऐसा नहीं है, ये लोगों में गलत मशहूर है, हदीस में यूं है कि अगर नबूसत होती तो वो औरत में होती या घर में होता होती या फिर सवारी में होती, जब इन चीजों में सवारी में भी गालिबन घोड़े का जिक्र है, अगर इन चीजों में नहीं है तो फिर इसका मतलब है नबूसत कोई चीज नहीं, यानी शरीयत ने इस चीज से इनकार किया कि अगर होती तो इसमें होती, अगर होती तो जब है ही तो इसका मतलब है नहीं है, तो ये लोगों में उसका गलत मफहूम ऐसा बयान हो गया है। हजरत आयशा के सामने किसी ने इस तरह बयान किया था, वो नाराज हो गए कि हमें जो है वो मनहूस लोगों में शामिल कर दिया है। इसी तरह एक सहाबी ने ये कहा कि किसी नमाजी के आगे से कुत्ता गुजर जाए, औरत गुजर जाए तो उसकी नमाज फासिल हो जाती है, तो हजरत आयशा उस पर भी भरम हुई कि तूने कुत्तों के साथ हमें मिला दिया। तो ये समझ का एक फर्क होता है, समझ का एक फर्क होता है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अगर होती तो इसमें होती, ये नहीं कि इन तीन में है, ये नहीं कहा, होती तो इन तीन में होती, तो ये लोगों में गलत मशहूर है। और नौसत कोई चीज नहीं है, कोई बच्चा पैदा हुआ और उसकी पैदाइश और उसकी मां फौत हो गई, सारी जिंदगी उस बच्चे को अल्लाह जीने नहीं देता कि मनहूस है, पैदा हुआ मां को खा गया, फिर बड़ा हुआ जिस दिन सातवें दिन उसका हकीकत था उसका अब्बा बन गया, तो फिर तो ऐसी नहुसत का ठप्पा लग जाता है, जिंदगी भर उसे रिश्ता कोई नहीं देता, ये मनहूस है, जो बेटी देगा उसकी बेटी भी मर जाएगी, इस तरह उसको मनहूस समझते हैं। जैसे वो मौलाना मंजूर सुनाया करते हैं कि किसी मोहल्ले में पंजाब में किसी जगह कोई औरत थी, किसी दूसरे गांव में कोई मौलवी था, कोई आदमी था, वो आदमी की बीवी मर जाती थी और वो जो दूसरे इलाके में औरत थी उसका मियां मर जाता था, जब भी शादी करे उसका कुछ नहीं, और ये बंदा जब भी शादी करे तो उसकी बीवी मर जाए। तो किसी ने मशवरा दिया कि बोले ऐसा क्यों नहीं करते उस औरत की इस मियां के साथ शादी, तो उस औरत की इस मियां के साथ शादी करा दी, क्योंकि इसकी बीवी ये बीवी को खा जाता था वो मियां को खा जाती थी, अब टक्कर है बराबर की। बोले हफ्ते बाद मालूम किया कि कौन मरा, दोनों में से कौन मरा, तो पता चला जिस मौलवी ने निकाह पढ़ाया था वही। तो ये इस हमारे जहनों में ऐसे ख्याल डाल दिए जाते हैं, बाकी हकीकत कुछ यानी अगर देखिए ये आपने एक इम्कानी चीज पैदा कर, एक इम्कान पैदा फरमाया कि अगर मुमकिन होती नहुसत, ये कमजोर चीज यूं समझ लें कि ये कुछ कमजोरी के मान है, जैसे आदमी में हुरूफ इल्लत होते हैं जो वजन नहीं उठा सकते हैं और अक्सर जब भी बाहर पड़ता है वो गिरा दिए जाते हैं, तो ऐसे ये तीन चीजें ये निस्बतन कमजोर हैं, अगर नहुसत हमला आवर होती तो इन तीनों में से
انہی چیزوں پر ہوتی جب ان پر نئی حملہ آور ہوئی تو اس کے معنی یہ ہے کہ پھر کسی چیز میں بھی نہیں. اصل میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دو دن جبریل امین کے ساتھ نماز پڑھی اور اس میں آپ نے پہلے دن ساری نمازیں اول ٹائم میں, دوسرے دن ساری نمازیں آخر ٹائم میں آپ نے پڑھی اور لوگوں کو مسئلہ بتایا کہ نماز کا وقت یہاں سے لے کر یہاں تک ہے, اس ٹیبل کے اس کنارے سے لے کر ٹیبل کے اس کنارے تک. اب درمیان میں آپ نے دو انچ چھوڑ کر پڑھی تو وہ وقت میں ہے, تین انچ چھوڑ کر پڑھی وقت میں ہے, درمیان میں پڑھی وقت میں ہے. البتہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول اول وقت میں پڑھنے کا تھا سوائے عشاء کی نماز. آپ عشاء میں تاخیر پسند فرماتے تھے اور باقی ساری نمازوں کو اول وقت میں پڑھتے تھے. جمعہ کے لیے بھی صحابہ کرام بیان کرتے ہیں کہ ہم جب جمعہ پڑھ کر واپس ہوتے تو دیواروں میں اتنا سایہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ ہم نستظل, کہ ہم اس سے سایہ حاصل کر سکتے, یعنی اتنا جلدی گویا جو ٹائم پہ آپ ظہر پڑھتے تھے اسی ٹائم پہ آپ جمعہ بھی پڑھتے تھے. البتہ آپ لوگوں کی سہولت کے لیے جب اس ٹائم تک لوگ جمعے میں نہیں پہنچ سکتے تو آپ آدھا گھنٹہ اگر کچھ اوپر نیچے کر لیتے ہیں تو اس میں کوئی قباحت والی بات نہیں, اس لیے کہ جب وقت یہاں سے یہاں تک ہے تو آپ کسی دن اگر یہاں پڑھ رہے ہیں تو آپ وقت کے اندر ہیں, باقی مسجد کے نمازی اس کے آس پاس کی مارکیٹ کے حساب سے یہ دیکھ. مثلا کراچی کے اندر سردی ہو یا گرمی ہو, بریلوی ہو, دیوبندی ہو یا وہابی ہو, سارے کے سارے لوگ سردی گرمی ہر موسم میں زہر کی نماز سوا بجے کراچی کی ساری مسجد, اور یہ کوئی گورنمنٹ کا اعلان نہیں ہے, لوگوں نے خود آپس میں مشورے سے کیا ہوا ہے. اس لیے کہ کراچی میں دوپہر کو جو لنچ اور نماز کا جو وقفہ ہوتا ہے وہ ایک بجے سے دو بجے کے درمیان ہوتا ہے, تو لوگ نمازی یہ خواہش کرتے ہیں جو آفیسز میں ملازم ہیں ان کی یہ خواہش ہوتی ہے, یا جو مزدور ہیں یا دکانوں پہ کام کرتے ہیں ان کو چھٹی ایک بجے سے دو بجے تک ملتی ہے کہ جی اس میں آپ نماز بھی پڑھ لو اور اس میں آپ کھانا بھی کھا لو. تو وہ یہ آگے کہتے ہیں کہ جی ایک بجے چونکہ ہمیں چھٹی ہوتی ہے تو آپ ایک بجے نہ رکھا کریں, ایک بجے اذان دے دیا کریں تو سوا بجے نماز کر لیا کریں, ہم موٹر سائیکل پہ آتے ہیں پانچ چار منٹ پہ پہنچ جائیں گے, پانچ چار منٹ میں وضو کر لیں گے, سنتے بھی پڑھ لیں گے اور جماعت ہمیں مل جائے گی. تو لوگوں کی ضرورت کو دیکھتے ہوئے سب نے سوا ایک بجے نماز, زہر کی سردی گرمی دیوبندی بریلوی اہل حدیث سب نے سوا ایک بجے رکھی, اور اس میں شرط کوئی کباب نہیں ہے, مقصد مسجدوں کو آباد کرنا ہے نمازیوں سے. جس وقت میں آپ کے نمازی زیادہ تعداد میں حاضر ہو سکتے ہیں آپ اپنی مسجد میں سیٹنگ کو اس اعتبار سے تھوڑا سا آگے پیچھے کر سکتے ہیں, کوئی لاجواب نہیں. بعض تو اس کو دلیل بناتے ہیں اللہ کے رسول نے اونٹ کی بلان, ایک سوال یہ ہے کہ سترے کی مقدار کتنی ہو, یعنی اس کی اونچائی یا ہائٹ کتنی ہو. شریعت نے یوں واضح نہیں فرمایا, کبھی آپ نے جنگل میں راستے میں نماز پڑھائی یا اپنا بیل لاٹھی کو کچی زمین میں آپ نے گاڑ دیا اسی کو سترا بنایا اسی کے ساتھ آپ نے نماز پڑھ لی, اور کبھی آپ نے اونٹ کی بلان رکھی بھی تھی اور وہ جو اوپر ہوتا ہے جو لکڑی کا کیا ہوتا ہے کجاوا, نہیں کجاوا اور چیز کجاوا تو کبھی کبھی لوگ رکھتے ہیں, لکڑی کا دائیں بھی بائیں بھی لٹکا ہوتا ہے اور دیہاتوں میں شادیاں لوگ کرتے ہیں تو خواتین اس میں بیٹھ کے جاتے ہیں, اس کو کجاوا کہتے ہیں. پلان جو ہوتا ہے اس کی کوہان کے اوپر ہر وقت رکھا رہتا ہے اور وہ بس بیچ میں اگر کوئی بیٹھے تو بیٹھ جائے, آگے بھی تھوڑا سہارا ہوتا ہے پیچھے بھی سہارا ہوتا ہے, بیچ میں وہ جیسے موٹر سائیکل پہ بندہ بیٹھتا ہے ایسے بیٹھ کے ٹیکا بھی لے لیتا ہے اور آگے پکڑ بھی لیتا ہے, وہ پلان. اور اس کی ہائٹ میرا خیال ہے کوئی تین ایک فٹ ہوتی ہے, اس سے زیادہ نہیں ہوتی. آپ نے اس کو بھی رکھا تو آپ نے نماز پڑھی, لیکن یہ مسئلہ نہیں, مسئلہ اس لیے نہیں
کہ آج آپ کو بیعت میسر نہیں تھا تو پلان میسر تھا تو آپ نے اس کو رکھ لیا. مقصد سترا رکھنا مقصود ہے. اس کی ہائٹ سے شریعت میں بحث نہیں کی. اس کی ہائٹ مقصود نہیں ہے کہ ہائٹ کتنی ہونی چاہیے. بس بعض روایات جس پر اگرچہ محدثین کا کلام بھی ہے, مشکات وغیرہ میں بھی وہ روایات آئی ہیں کہ اگر کچھ نہیں ہے تو آپ کی لکیر بھی اگر کچی زمین پہ کھینچ دیتا ہے, اس کے پاس کچھ بھی میسر نہیں ہے تو لکیر بھی کھینچ دیتا ہے تو وہ بھی سترے کا کام پھیل جاتی ہے. واللہ اعلم بالصواب. باقی شریعت نے جو بحث کی ہے اس کی مقدار سے ہائٹ سے بحث نہیں کی ہے, اس سے بحث کی ہے کہ سترا ہو یا نہ ہو. محدثین میں بھی اختلاف یہی رہا کہ آیا یہ نماز میں فرض ہے یا فرض نہیں ہے. ہائٹ سے بحث نہیں رہی تو لہذا سترا ہونا چاہیے. البتہ اگر کسی نے سترا نہیں رکھا تو بھی اس کی نماز ہو جائے گی. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, میں اپنی گدھی پر سوار ہو کر آیا, اللہ کے رسول ایک جگہ ویرانہ تھا, میدان تھا, وہاں آپ نماز پڑھا رہے تھے اور آپ کے آگے کوئی دیوار وغیرہ کوئی چیز یعنی سترے کے طور پر نہیں تھی. میں آیا ایک کرم, میں نے اپنی گدھی باندھی اور آ کر کے میں سب کے شامل ہو گیا. اب اس کے معنی یہ ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عباس بتا رہے ہیں کہ آپ کے سامنے کوئی دیوار وغیرہ کوئی چیز سترے کے طور پر نہیں تھی تو گویا آپ نے بغیر سترے کی بھی پڑھی ہے. لہذا سترا رکھنا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بہتر عمل ہے, لیکن اگر کسی نے سترا نہیں رکھا تو اس کی نماز ہو جائے. سوال ہے کہ بانس کے کاروبار کرنا کیسا ہے. جو بانس کی اپنی ویلیو ہے مثلا 40,000 کا ہے, 15,000 کا ہے, 7,500 کا ہے, 1,500 کا ہے, 200 کا ہے یا 25,000 کا ہے, جو بھی اس کی ویلیو ہے, کسی نے آپ کو ادھار دینا ہے, اس نے 25,000 کی بجائے 25,000 کا بانڈ آپ کو تھما دیا ہے, آپ لے سکتے ہیں اور بینک کو دے کر اپنے 25,000 کو لے کر آنے, کوئی حرج نہیں. لیکن اس کو رکھنا بطور انعام کے یہ حرام. یعنی آپ نے اس کا جو وہ جو کروڑوں روپے نکلتا ہے یا لاکھوں روپے نکلتا ہے, دوسرا تیسرا پہلا جو بھی, وہ شکل اس مقصد کے لیے لے کے رکھنا. بلکہ بعض بات ہے مولوی صاحب کوئی مجھے نا لکی نمبر بتاؤ میں پرائز بانٹ کا وہ خریدوں گا, میرا یہ نام ہے, میری اما کا یہ نام ہے, تو آپ جو ہے میرا لکی نمبر بتائیں. میں نے کہا یار میرے کو پتا ہوتا تو میں تیرے کو ضرور بتاتا, میں خود ہی لے جاتا. اب جس کو بھی اس کا پتا ہے کہ پہلا انعام کس نمبر پہ نکلنے والا ہے تو وہ مولوی مریدوں کو کیوں بتائے گا, وہ خود ہی لے آئے گا. عقل کی بات دیکھیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کچھ لوگ کاروبار کرتے تھے. وہ کاروبار اس طرح کرتے تھے, مثال کے طور پر 1,000 روپے آپ نے دیا, 1,000 میں نے دیا, 1,000 انہوں نے دیا, 1,000 ہم 10 بندوں نے 1,000 روپے ملا کر 10,000 سے ہم نے مل کے کاروبار کیا. جب کاروبار ہمارا ہو گیا, ایک مہینہ چلا, دو مہینے چلا, 3 مہینے چلا, اس میں پرافٹ آیا, اس میں پرافٹ آیا, تو وہ لوگ انہوں نے ایک جوئے کی شکل نکالی تھی. وہ شکل یہ تھی, وہ پانسے بنا لیتے لکڑی کے قلم جیسے ہوتے ہیں یا اس طرح کوئی بھی, ان کے اوپر نام لکھتے تھے, میرا نام, ان کا نام, جتنے بھی ہم 10 بندے پارٹنر تھے اس میں, ہم 10 کے 10 قلم ملا کے نام لکھ کے اس کو پانسے کا نام دیا جاتا اور وہ ڈالا جاتا, اور پھر پورے کے طور پر ایک بندہ یا کوئی بچہ کسی کے ذریعے آنکھیں بند کر کے وہ ایک قلم اٹھوا لیا جاتا. اب وہ جو قلم اٹھاتے اس کو پڑھتے کہ کس کا نام ہے, جس کا نام آتا وہ جو انعام جو اس کا منافع ہوتا تھا وہ سارے کا سارا وہ بندہ لے جاتا جس کا اس قلم میں نام آیا ہے, اور باقی رقم ان کو واپس کر دی جاتی جتنے جتنے بھی پارٹنر تھے. یا پھر یہ ہے کہ وہ کہتے چلو ہم دوبارہ گیم کر لیتے ہیں, یعنی 3 مہینے پھر کاروبار کرتے ہیں, پھر پتہ نہیں کس کے نام. تو یہ جو حکومت کو آپ پیسے دیتے ہیں, پہلی بات تو یہ گورنمنٹ اس سے کاروبار نہیں کر رہی ہوتی, وہ بڑے بینکوں میں, بڑی صوبی بینکوں میں اس پیسے کو رکھواتی ہے اور اس سے گورنمنٹ سود لیتی ہے اور پھر سود سے اپنا بزنس بھی چلاتی ہے اور کچھ سود لوگوں میں تقسیم بھی کر دیتی ہے. آپ جتنے کا بانڈ لے کر کھڑے ہوتے ہیں آپ اتنے کے اس کے بزنس پارٹنر ہوتے ہیں, کیونکہ آپ نے وہ بانڈ خریدا ہے,
तो आप उसके पार्टनर होते हैं। अगर वो कारोबार भी कर रहे हैं ना, तो जितने भी बांड खरीदा है वो हम सारे के सारे उसमें पार्टनर हैं। अगर मुनाफा हुआ है तो भी हम सबका है, और अगर नफा हुआ यानी नुकसान हुआ है तो भी सबका है, और मुनाफा हुआ है तो भी सबका है। लेकिन उसमें हम सिर्फ नफे के उम्मीदवार होते हैं। गवर्नमेंट क्या करती है, लाखों लोगों ने खरीदा होता है, लाखों लोगों के पैसों से कारोबार किया होता है, और जब बांट दी है तो तीन बंदों के नाम निकाल देती है, अब बंदों सो और बाकी अपनी रकम लेकर वापस आए। तो ये वही तरीका है, इन मन खबरों बन मैसरों बन अंसाब बन अजलाम, ये वही अजलाम है। ये बांट जो है ये बिल्कुल शर्म हराम है, इसमें जरा सा भी हिल्लत की कोई चीज नजर नहीं आती, इसलिए हमें बचना चाहिए। और उसकी अगर हम मदद करें, बाकी गरीब हो तो किस तरह करें। और दूसरा, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो गरीब होते हैं लेकिन गरीब दिखते नहीं, गरीब होते हैं गरीब दिखते नहीं, अपनी गुर्बत को छुपाते हैं, सफेद पोशी का भरम रखते हैं, मांगते नहीं, लिपटते नहीं, गाड़ियों के पीछे नहीं भाग पड़ते, जब तक वो 10 रुपए देकर शीशे से फेंकते नहीं, जब तक भाग नहीं जाएंगे गाड़ी के पीछे, ऐसा नहीं करते। वो अपने आप को छुपा के रखते हैं, सफेद पोशी का भरम रखते हैं। तो उनकी मदद कैसे की जाए, पहली बात तो ये है कि ये चीज भी मान ले नजर है कि आले रसूल अब है कौन, ये बात भी पहले सोचनी चाहिए कि वो कौन है आले रसूल। और दूसरी बात, अगर वो कहते हैं कि भी हम बाकी आले रसूल हैं और आप भी इस बात पे यकीन रखते हैं, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया ये हाथों की मैल कुचैन है, ये ज़कात है, ये हाथों की मैल कुचैन है, लिहाजा मेरी और मेरी औलाद पर यानी मेरी पूरी आल पर अल्लाह ने इसे हराम किया है, तो इसको आप बिल्कुल पसंद नहीं फरमाते। अब आप मदद कैसे करें, तो ज़कात आप पर फर्ज है, जो चीज आप पर फर्ज नहीं है उससे आप उसको मदद करें, ज़कात से ना करें, ज़कात से हट कर। जरूरी तो नहीं है ना कि आप सिर्फ ज़कात ही अल्लाह की राह में दें। अगर अल्लाह ने आपको नवाजा है, मैं एक जामे में था तो 16 साल उस जामे में रहा, तो रमजान में कभी कभी हम साथी कुछ, मैं भी उसमें होता था, इंतजामिया के कुछ और लोग भी होते थे, हम यार दोस्तों के पास जो जैसे कारोबारी हजार हैं उनके पास हम जाते थे और जाने के काम के। तो एक के पास गए तो वो कहने लगे कि कर साहब आप लेट हो गए हैं, मैं अभी बिल्कुल उमरा के लिए तैयार खड़ा हूँ और मैं एयरपोर्ट के लिए भी बच्चे भी तैयार खड़े हैं, हम जा रहे हैं, आप ऐसा कीजिएगा जब मैं उम्रे से वापस आ जाऊँ रमजान के बाद फिर आप आइएगा। तो मैंने झट से कहा, मैंने क्या ये आप जब वापस आएंगे फिर आप कहेंगे अब तो रमजान खत्म हो गया है, पहले अब आप कह रहे हैं मैं लेट आया हूँ, फिर जब आएंगे तो फिर आप कहेंगे अब रमजान खत्म हो गया। अक्सर लोग ये कहते हैं कि ये हम तो सरकार सिर्फ रमजान में निकालते हैं और रमजान खत्म हो गया। जब मैंने उसे ये जुमला कहा, यकीन मानी उसने इतनी खूबसूरत बात की, उसने कहा कारी साहब मुझे आपसे इस बात की तवक्को नहीं थी, मुझे आपसे इस बात की तवक्को नहीं थी। मैंने कहा क्यों, कहने लगे आप ये बताइए क्या अल्लाह ताला हमें सिर्फ रमजान में खिलाता पिलाता है कि हम उसके नाम पर सिर्फ रमजान में दें। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब हमें 12 महीने खिलाता है तो हम उसके नाम पे देने के लिए सिर्फ रमजान को क्यों मुतय्यन करें, आप 12 महीने दें। ठीक है रमजान में आप अगर आपका साल पूरा हो जाता है समान रमजान में आपने ज़कात निकाल दी, बाकी 11 महीने ज़कात से हट कर दें। सदका कभी भी आपके माल को कम नहीं करता है, सदका आपके माल को बढ़ाता है और सूद आपके माल को मिटाता है। कुरान मजीद में वो कैसी आयत है, अहल्लल्लाहु नहीं नहीं
सूद बिताता है और सदका बढ़ाता है, बरकत। लिहाजा 11 महीने 12 महीने अल्लाह के नाम पे दीजिए, उस माल से दीजिए जो ज़कात खैरात अल्लाह ने आप पर फर्ज नहीं की, तो उन लोगों की मदद, आले रसूल की मदद भी उसी से कीजिए। और बाकी तो आप ज़कात दे सकते हैं, और उसका ये जरूरी नहीं है कि आप किसी सफेद पोश को ये बताएं कि ये ज़कात है। देखिए ये भी बेहतरीन तरीका है, अभी रमजान आया और रमजान में आप दुकान से, आपके 5 बच्चे हैं, आप 5 बच्चों के सूट खरीद के लाए हैं, ये पहले दिन के 3 सूट हैं, दूसरे दिन के 2 सूट हैं, तीसरे दिन का 1 सूट है, एक एक बच्चे का आप 5-5, 6-6 सूट लेकर आए हैं। और आपको पता है कि आपके पड़ोस में या आपके पीछे, आपके दाएं, आपके बाएं एक शख्स है जो गरीब है और उसके भी 2-4 बच्चे हैं, अब उनके लिए 3-3, 4-4 सूट ना सही, अगर आप एक एक बच्चे के लिए एक एक सूट भी आप लेकर आते हैं ना, ये भी एक मदद का एक उसूलत तरीका है, उससे उसकी इज्जत नफ्स भी मजबूर नहीं होती। आप कहे जो है भाई ये मैं अपने बच्चों के लिए सूट ला रहा था, तो मैंने कहा ये भी मेरे भतीजे हैं, चलो ये 3 सूट इनके लिए भी ले आया। यकीन मानिए जब ईद वाले दिन वो गरीब के बच्चे वो सूट पहन कर गली में निकलेंगे और बार बार अपने कपड़ों को देखेंगे और मुस्कराएंगे, दूसरे मोहल्ले के बच्चों को कपड़े पहने हुए देखेंगे, फिर उनको भी बताएंगे मेरा भी सूट नया है, मैं भी नया पहन के आया हूँ, उनकी इस खुशी को उनके चेहरे पर भी ये खुशी होगी और उनको खुश देखकर उनके अब्बा के चेहरे पर भी नहीं। आप समझते हैं कि बस गरीब को आपने दे दिया, बस दे दिया, सब नहीं, अल्लाह के यहाँ सब कुछ निकाल में है, हर चीज निकाल में है, तो इंशाल्लाह आपके लिए बहुत फायदा है जी। सारी पंजाबी मेरी समझ नहीं आई, आपकी टोली बता रही है आपको मसला पहले से मालूम है, आप हमारा इम्तिहान क्यों ले रहे जी? बिल्कुल इज्तमाई दुआ के हम कायल हैं और वो करवाएंगे, लेकिन इख्तिताम तो आएगा देखिए, जो वैसे तो हदीस में आता है कुल मालूम है सदका, हर नेकी सदका है, हर नेकी सदका है, लेकिन जो मुस्तहक नहीं है उसको आप फराइज में से जो चीज आप पर फर्ज है, जकात है या कोई दूसरी चीजें आपने कोई मन्नत मान ली है, आप पर फर्ज कर ली है, वो चीज उसको नहीं दे सकते। बाकी आप अपनी खुशी से मिठाई का डब्बा लिया किसी के घर, आपने भिजवा दिया, कोई बात नहीं आपसे भी जो है, लेकिन वो अगर ज़कात के पैसों से है तो फिर तो आम सदका जो है वो आप किसी को भी आप दे सकते हैं। लोग एक मिनट, लोग ये समझते हैं कि असल में ये जैसे कोई बीमार होता है फिर उसका किसी ने सदका दिया, अक्सर लोग मैंने देखा वो नहीं खाते और उनका अकीदा ये होता है कि ये इन्होंने उस बीमार का उधार दिया है, इसका मतलब ये है उसकी बीमारी हमें लग जाए, हम भी सदका करेंगे। यकीन मानिए अगर ऐसा होता ना दुनिया में मौन भी एक की जिंदा नहीं था, ये सारे सदका ही को खाते हैं, ये सारे सदका, तो ये नजरिया बिल्कुल गलत है जी। वोट की शरीय हैसियत, वोट एक अमानत है और अमानत अहले अमानत को अदा, दरहकीकत आपसे ये पूछा जाता है इस मनसब के लिए कौन हकदार, तो आप उसको राय देते हैं और ये बहुत अहमियत का हामिल है। ये एक अलग बात है कि हमारे सामने सभी मकासद होते हैं, ये हमारी गली पक्की करा देगा, ये नाली पक्की करा देगा, ये मेरे बेटे की नौकरी लगवा देगा, मैंने इससे कहा है पहले बात की है कि हमारे 50 वोट है मेरे अपने खानदान के, बस मेरे 2 भतीजों की और मेरे बेटे की नौकरी लगवा देगा तो मेरे 50 वोट पक्के हैं। हम ये चीजें सभी चीजें उससे मनवाते हैं, असल जो चीजें देखी जानी चाहिए उसका दीन देखना चाहिए,
اس کی خدا خوفی دیکھنی چاہیے، اس کی امانت دیانت دیکھنی چاہیے، اور ایسے بندے کو آگے لانا چاہیے۔ جو لوگ کہتے ہیں ہم ووٹ نہیں دیتے، وہ کسی نہ کسی ذریعے سے اس دیندار بندے کی مخالفت کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ یہ ہم اس گناہگار کو بھی نہیں دے رہے، نیک کو بھی نہیں دے رہے۔ لیکن جب آپ اچھے آدمی اس کو نہیں کر رہے تو آپ اسے کمزور کرتے ہیں۔ دیکھیے، ایک لکیر میں نے کھینچی یہاں سے لے کر اس اسٹینڈ تک، میں نے ایک لکیر کھینچی اور دوسری لکیر یہاں سے یہاں تک کھینچی، ان دونوں میں بڑی لکیر کون سی ہے؟ نیچے والی اوپر والی؟ ڈر رہی ہے، وہ تھوڑی مانگ رہا ہوں، اوپر والی بڑی ہے۔ ٹھیک، اب اگر میں ہاتھوں کو چوڑا کر کے اس کو ادھر کر لوں اور اس ہاتھ کو اس ٹینک سے ادھر لے جاؤں، پھر کون سی والی بڑی؟ نیچے والی۔ اب اس کو چھوٹا کس نے کیا؟ اس کو تو ہم نے چھوٹا نہیں کیا، اس کے مقابلے میں جب ہم بڑا خط کھینچ کے لائے یہ خود بخود چھوٹی۔ تو تعاون کی یہ دو شکلیں ہیں۔ آپ اچھے کو جب سپورٹ نہیں کر رہے ہوتے تو پھر وہ جو غلط آدمی ہوتا ہے اس کو تو غلط جو ہے تعاون کر ہی رہے ہوتے، تو وہ خود بخود اوپر ہو جاتا ہے اور یہ خود بخود چھوٹا ہو جاتا ہے، اس کے ووٹ کم ہو جاتے ہیں۔ تو آپ اہل حق کو، اہل امانت کو، ان کی امانت واپس کرو، یہ آپ کی بالکل اخلاقی اور شرعی ذمہ داری ہے۔ ووٹ دینا بھی چاہیے اور گندے کے مقابلے میں اچھے آدمی کو کھڑا کرنا بھی چاہیے۔ بس اپنے مقاصد آپ پاکیزہ بنا لیں۔ نالیاں والیاں تو میں جب سے پاکستان بنا ہے، سیالکوٹ میں ایسی نالیاں ہیں، باہر بہتی رہتی ہیں، گھروں کے سب گندگی کی سب نالیوں میں بہتی ہے۔ یہی فیصلہ آباد میں، یہی لاہور میں سڑکیں پکی کر کے آپ کیا کرو؟ سڑکیں تو الحمدللہ پکی ہو ہی جاتی ہیں، اصل جو چیز دیکھنے والی ہے بندہ دیندار ہے یا نہیں، یہ چیز آپ دیکھ کے ووٹ دیں تو پھر انشاءاللہ چلے۔ بس جی، کچھ سوال مجھے کسی نے پر آنے دے زمین ہیں، دعا کر دیں۔ اللہ تمام بیماروں کو شفا کاملہ حاضرہ نصیب فرما، اللہ تمام پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، اللہ تمام مقروضوں کے قرضے اپنے فضل سے دور فرما، آمین۔ اللہ ہم سب کی روزیوں میں برکت عطا فرما، آمین۔ اللہ جن لوگوں نے یہ پروگرام منعقد کیا باہر تیرے دین کی اشاعت کے لیے، اللہ ان کی محنتیں اپنی جناب میں قبول و مقبول فرما، اللہ جنہوں نے اس پر خرچ کیا اللہ ان کے مال و دولت میں برکت عطا فرما۔ اے رب العالمین، جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد بنا، جن کو تو نے اولادیں دی ہیں ان کی اولادوں کو نیک اور صالح بنا۔ اے رب العالمین، تمام مسلمان بچوں کو ان کے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ان کے بڑھاپے کا سہارا بنا، ان کی آخرت کا ذخیرہ بنا۔ اللہ تمام مسلمان ماں باپ کو ان کے بچوں اور بچیوں کی خوشیاں دیکھنی نصیب فرما۔ اللہ ہمارے مقدر میں تو نے جتنی بھلائیاں لکھ رکھی ہیں سب ہمیں نصیب فرما، اور ہمارے مقدر میں تو نے جتنا شر لکھ رکھا ہے اس سے ہمیں محفوظ فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔